जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा अपने यूट्यूब चैनल कमर चीमा के साथ। व्यूअर्स, आज हम बात करना चाह रहे हैं कि आज मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत है और आज ही के दिन रावलपिंडी में उनको शहीद किया गया। और पाकिस्तान की सियासत में बहुत बड़ा नाम था बेनजीर भुट्टो का, जिनको दोस्त और दुश्मन बराबर याद करते हैं और वो समझते हैं कि बीबी ने पाकिस्तान की खवातीन को रिप्रेजेंट किया, पाकिस्तान के इमेज को अच्छा बनाने के लिए जो उन्होंने कुर्बानी दी, उनके वालिद ने कुर्बानी दी और जो उन्होंने कुर्बानी दी उसको हमेशा पाकिस्तानी सियासत में याद रखा जाएगा। और बहसीयत पहली वजीर आजम होने के नाते उनको मुस्लिम उम्मा में और पूरी दुनिया में खास उनका मुकाम था। इस सारे और उनकी शहादत के हवाले से भी बात करने के लिए और उनकी इस वक्त उनके जो बेटे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, वो पीपल्स पार्टी की सियासत को किस तरह लेके जा रहे हैं, मैंने दावत दी है, रिक्वेस्ट की प्रोफेसर ताहिर मलिक, जो कि नेशनल इंटरनेशनल मीडिया पे आते रहते हैं और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स भी पढ़ाते हैं। ताहिर मलिक साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। आपका शुक्रिया प्रोग्राम में मदऊ करने का। जी थैंक यू। अच्छा ताहिर मलिक साहब, अगर मैं पहला सवाल ही आपसे ये करूं कि बीबी की शहादत के ऊपर पूरी दुनिया, पूरा पाकिस्तान जो था वो गम में मुब्तला हो गया, लेकिन बीबी की शहादत के हवाले से बड़ी बातें हुई कि टीटीपी वालों ने किया, यूएन की तरफ से भी टीम आई, डोमेस्टिक भी चलता रहा। लेकिन अगर आप बताना पसंद करेंगे, क्योंकि हमारे इंटरनेशनल ऑडियंस है, भारत से भी हमें काफी दोस्त देखते हैं, कि बीबी को शहीद किसने किया और ये आज तक ये क्लैरिटी क्या है कि शहादत बीबी की किसने की? जी सर। जी देखिए, एक तो है कि सर्कमस्टांशियल एविडेंस है, लेकिन ये जो एक पैटर्न हमें नजर आता है वो ये नजर आता है कि ये जब फैसला किया गया कि पाकिस्तान में हम जमहूरियत को कमजोर करेंगे, खत्म करेंगे, तो उस फैसले के साथ ये फैसला, ये एक नेचुरल फैसला था कि इसके लिए फिर हमें मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को भी खत्म करना है। तो अब आज 13 साल बीत गए हैं, तो ये नजर आता है कि ये इस वक्त जो जमहूरियत की एक कैफियत है मुल्क में, कंट्रोल्ड और सेंसर्ड डेमोक्रेसी है, इसके लिए मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जैसी लीडर, जिन जिन मुल्कों में जहां डेमोक्रेसी ट्रांजिशन की फेज में है, डिक्टेटरशिप के बाद ट्रांजिशन की फेज में है, वहां इस तरह के लीडर उस निजाम को गवारा नहीं होता है। तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का जो कत्ल है वो इस निजाम ने किया। अब इस निजाम में लोकल एक्टर्स भी हैं और इंटरनेशनल एक्टर्स भी हैं और नॉन स्टेट एक्टर्स भी हैं। अच्छा, ये नहीं कि आप समझते हैं कि ये किसी एक ग्रुप या ग्रोह या बंदे का काम नहीं है, डिफरेंट एक्टर्स ने मिलके बीबी को जो है वो शहीद किया या उनको समझा कि उनको। वैसे एक सवाल उभरता है प्रोफेसर साहब, और वो ये है कि बीबी तो पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज पूरी दुनिया में प्रमोट कर रही थी और डेमोक्रेसी भी मुल्क में थी, तो क्यों कर ये जरूरत महसूस हुई कि बीबी को रास्ते से हटा दिया जाए? एक तो ये है कि देखें, कुछ ताकतें ये चाहती हैं, आज जब मैं आपसे इस लम्हे बात कर रहा हूँ, वो ताकतें ये चाहती हैं कि पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज बाहर ना जाए और उनका और पाकिस्तान के दुश्मनों का एजेंडा इस यहाँ आके कन्वर्ज हो जाता है। दूसरा जो आप कह रहे थे कि डेमोक्रेसी एक मुल्क के अंदर दबाव और बैरून मुल्क से जो दबाव आ रहा था उसके तहत मजबूरन आ रही थी। 2007 की बात है, जनरल मुशर्रफ हुक्मरान थे और 12 अक्टूबर 1999 से लेके 2007 तक वो ये कहते रहे कि मैं नवाज शरीफ और बेनजीर भुट्टो को नहीं आने दूंगा। तो उन्होंने जो आने दिया उसके कुछ लोकल फैक्टर्स भी थे और बैरून मुल्क से जो दबाव था उसके पेश नजर, तो ये कोई जो सूरत हाल थी, ये लोग दिल से मुसलमान नहीं हुए थे, ये फतह मक्का वाला माहौल था, इनके दिल में जमहूरियत के खिलाफ बुग़्ज़ था और हालात के जबर ने ये कर दिया। एक तरफ लाल मस्जिद का क्राइसिस था, दूसरी तरफ इफ्तिखार चौधरी साहब की अदलिया वाली तहरीक थी, तीसरी तरफ जो डिसकॉन्टेंट था, एक जो डिक्टेटरशिप का एक डेकेड होता है उसके बाद जो डिसकॉन्टेंट जाहिर हो रहा था और उसकी वजह से ये बड़ा मुश्किल हो गया था कि जमहूरियत का रास्ता रोका जाए। तो ये वो हालात थे कि जिनके पेश नजर फिर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को रास्ते से हटाने का फैसला किया गया। बिल्कुल ठीक जहां है। तक आपकी बात है सॉफ्ट इमेज की, मैं ये आपको बताता चलूं कि 1986 में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान आई और 1988 में वो वजीर आजम बनी और फिर जनरल ज़िया-उल-हक रुखसत हुए, इसहाक खान सदर बने
اور یہ سارا جو اس وقت اقتدار کی ٹرائکا تھی، ایک طرف آرمی چیف ہوتے تھے، دوسری طرف صدر 58 بی کی پاور رکھ کے کسی بھی اسمبلی کو چلتا کر دیتے تھے، اور صدر غلام اسحاق خان نے ایک ہی تقریر رکھی ہوئی تھی، اس کے اندر نام بدل دیتے تھے، کیفیت کے تحت یہاں اسمبلیاں توڑی گئیں۔ اس وقت اختلاف کیا تھا سیاسی قیادت کا؟ اختلاف یہ تھا کہ افغانستان کی میں جو جنگ ہے اور جنیوا ایکارڈ کے بعد وہاں سے روس نکل رہا ہے، امریکہ نکل رہا ہے، ہمیں بھی نکل جانا چاہیے۔ تو یہاں کچھ طاقتوں نے کہا کہ نہیں، ہم نان سٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے اور اس طرح کے جہادیوں کے ذریعے افغانستان میں بھی انوالو رہیں گے، کشمیر میں بھی انوالو رہیں گے، اور ہم اپنا یہ ایک پوری کمپین چلائی گئی کہ محترمہ بے نظیر بھٹو جو ہیں وہ سیکیورٹی رسک ہیں، وہ نیوکلیئر پروگرام رول بیک کرنا چاہتی ہیں۔ اور مجھے یاد ہے کہ آج اگر آپ پیچھے مڑ کے دیکھیں تو اس افغان پالیسی پہ جی یہ تحفظات ہیں مقتدر حلقوں کو 2-3 وجوہات تھی۔ ایک تو یہ کہ جی یہ افغان پالیسی تبدیل کرنا چاہتے ہیں، دوسرا پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام رول بیک کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ان الزامات کو تاریخ کے کٹہرے میں آپ کے پروگرام کے توسط سے چیلنج کرتا ہوں۔ آج افغان جنگ میں ہمیں جھونکنے والے جو لوگ ہیں وہ بغل میں منہ چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ 70,000 لوگ یہاں شہید ہو گئے، ہماری افواج پاکستان کو سوات آپریشن کرنا پڑا، آپریشن ضرب اسم جو ہے وہ وزیرستان میں کرنا پڑا، آرمی کے جوان سے جنرل تک جو اتنے 65 کی جنگ میں، 48 کی جنگ میں، 71 کی وار میں اتنے شہید نہیں ہوئے جتنے اس دہشت گردی اور انتہا پسند اور ریاست کو کمزور کیا۔ ریاست کمزور اس درجے ہوئی کہ آج کل کی اخبار میں ہے کہ آپ کو یہاں جو نان سٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کا ٹرائل کرنا پڑا۔ فیٹف قوانین کے تحت وہ جو ملیشیاز تھے، وہ جیش تھے، ان پہ حالات کے جبر پہ پابندی لگانی پڑی اور پاکستان کا نام روگ سٹیک میں لینا پڑا۔ دنیا کے جو بھی بڑے دہشت گرد جنہیں دنیا سمجھتی تھی انتہا پسند تھے، وہ غیر ملکی تھے، وہ پاکستان سے کیوں پکڑے گئے؟ وہ اسامہ بن لادن ہو، وہ خالد شیخ محمد ہو، وہ احمد بن لیبی ہو، وہ ان ساروں کو یہاں کس نے پناہ کیا؟ اس سوچ سے محترمہ بے نظیر بھٹو کی جنگ تھی۔ اور انڈیا ٹوڈے کے کانکلیو میں انہوں نے ایک بات کی، اس وقت یہاں اچھی نہیں لگی، اور اس وقت جنرل مشرف کا حکومت تھی اور پوری کمپین سٹارٹ ہوئی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو نے اس وقت انڈیا کانکلیو میں کشمیر کے بارے میں کیا کہا؟ وہ انہوں نے یہ کہا ایک وقت آئے گا کہ ہیومن رائٹس کی، سیلف ڈٹرمنیشن کی جینوئن موومنٹ جو کشمیر کی ہے، پاکستان کے یہ جو ہم یہاں جہادی بھیج رہے ہیں، اس کو دہشت گردی کا امیج اس کا پورٹرے کر رہے ہیں، انتہا پسندی کا، کہ دنیا اس کو دہشت گردی کے لینس سے دیکھے گی، اور یہ کشمیر کاز کے لیے بہت بڑا نقصان ہوگا۔ ہمیں کشمیر کی جنگ کانسٹیٹیوشنل، پولیٹیکل، ہیومن رائٹس اور رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کے پیراڈائم میں لڑنی چاہیے۔ ہمیں اس میں کے اندر جو ہے نان سٹیٹ ایکٹرز کو انوالو کر کے کشمیر کاز کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ تو جب انہوں نے یہ لیکچر دیا تو یہاں کے ایک پوری ان کے خلاف کمپین ہوئی کہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے بھارت میں بیٹھ کے یہ بات کی۔ تو آج کشمیر پہ جو صورتحال ہے، حالات کے جبر نے آپ محترمہ بے نظیر بھٹو کو سچا ثابت کر دیا ہے، اور آپ لوگوں کے پاس کوئی پالیسی نہیں۔ تو پاکستان کے دشمن اور پاکستان کے جو نادان حلقے ہیں، دونوں یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کو ایک غیر ذمہ دار ریاست ثابت کیا جائے۔ اس کی راہ میں محترمہ بے نظیر بھٹو جو تھی وہ رکاوٹ تھی اس عزائم، اس ایجنڈے کے۔ اور جو نیوکلیئر پروگرام رول بیک کرنے کی بات کی گئی، آج مرزا اسلم بیگ سے لے کے ڈاکٹر عبد القدیر خان اور ڈاکٹر سمر مبارک مند اور پاکستان کے دشمن بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کو کوریا اور دیگر ملکوں سے محترمہ بے نظیر بھٹو کا آگے اس کے اندر انپٹ اور انٹرسٹ لینا ان کا ایک بہت بڑا کریڈٹ تھا۔ سندھ کے اندر جو قوم پرست جماعتیں تھی، انہوں نے پنو عاقل میں فوجی چھاونی کی مخالفت کی، تحریک چلائی، تو محترمہ بے نظیر بھٹو نے وزیر اعظم بننے کے بعد اس فوجی چھاونی بننے کی حمایت کی۔ تو اس لیڈر کو، اس خاتون کو، اس انٹرنیشنل سٹیچر کی خاتون کو ہم ریاست کے مفادات کے تحت استعمال کر سکتے تھے، لیکن ان بونوں نے جو اس ذہنی سطح کو سمجھ ہی نہیں سکتے تھے، جو فارن پالیسی سے اور پاکستان کے ورلڈ ویو سے نابلد تھے، انہوں نے اتنی بڑی لیڈر کو جو پاکستان کو فائدہ پہنچا سکتی تھی،
उन्होंने मुल्क के अंदर इन भूल भलैयों में उनको घुमाई रखा और रियासत को कमजोर किया। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मलिक साहब एक बात बताएं, ये बड़ा एक अहम सवाल है, माजी में ऐसा चलता रहा है, होता रहा है कि जो वजीर आजम होता है, जैसे बेनजीर भुट्टो थी, उनको सिक्योरिटी रिस्क कहा गया। ये क्यों करके एक इलेक्टेड वजीर आजम को सिक्योरिटी रिस्क कैसे हो सकता है? क्या वो जो वजीर आजम है वो अवाम के वोट से आता है, पावर में आता है और अवाम की नुमाइंदगी कर रहा होता है, उनके आइडियाज की, उनकी सियासी सोच की, समाजी सोच की, अखलाकी सोच की नुमाइंदगी कर रहा होता है, तो बेनजीर भुट्टो को सिक्योरिटी रिस्क क्यों कहा गया मलिक साहब? मैं ये कहूंगा कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से मोहम्मद खान जुनेजो उससे पहले वजीर आजम थे। तो जब जेनेवा अकॉर्ड हुआ तो अब जो मेमायर्स आए हैं, जो फर्स्ट हैंड अकाउंट आए हैं उस जनरल्स के, फॉरेन सेक्रेटरीज के और जनरल ज़ियाउल हक साहब के, मरहूम के करीब रहने वाले लोगों के, एडवाइजर्स के, तो जो पहला इख्तलाफ हुआ जुनेजो और जनरल ज़ियाउल हक का, वो इस बात पे हुआ कि जेनेवा अकॉर्ड जो था, जो पाकिस्तान साइन करने जा रहा था, उसके अंदर एक ग्रैंड डायलॉग मोहम्मद खान जुनेजो ने कॉल किया और उसके अंदर तमाम जमातों को मुल्क की, यहाँ इस्लामाबाद बुलाया गया, उसमें मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को भी बुलाया गया ताकि हम एक कंसेंसस बिल्ड करें। फॉरेन पॉलिसी पे डिबेट जरूरी है, रियासत की खारजा पॉलिसी की सिमत कोई भी हो, लेकिन उसका जो मुशावरत का अमल है उसमें पार्लियामेंट भी शामिल होनी चाहिए, मीडिया भी शामिल होनी चाहिए, यूनिवर्सिटियां भी शामिल होनी चाहिए, सियासी जमात भी शामिल होनी चाहिए और दुनिया भर में जो जिसको हम इस दिफाई इदारे कहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, उनकी एक भरपूर इनपुट ली जाती है। इंडिया में भी ऐसे ही होता है, अमेरिका में भी होता है। आखिर वो हमारे मुल्क के इदारे हैं और अफवाज पाकिस्तान है, तो ये सारे एक पेज पे होके एक डिबेट के बाद एक पॉलिसी तय करती है। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है क्योंकि ये अवाम के नुमाइंदे हैं, तो जिस तरह कॉलोनियल माइंडसेट में ब्यूरोक्रेसी का और मिलिट्री का अवाम के बारे में नफरत है, अवाम के नुमाइंदों के बारे में भी नफरत है, तो वो ये कहते हैं कि ये इस काबिल नहीं है, तो हम को फैसला मुल्क के बारे में करेंगे। और जिस तरह घर के बड़े होते हैं कि बच्चों को तो शऊर ही नहीं है, और ये उनको बराबर वो तस्लीम नहीं करते, ये बात तस्लीम नहीं करते कि हम सबऑर्डिनेट हैं और ये पॉलिटिकल लीडरशिप है। तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को जब इख्तिदार दिया गया तो इन शराइत पे दिया गया कि वजीर खजाना भी हमारे होंगे और साहबजादा याकूब जो हैं वो वजीर खारजा थे, वो भी हमारे होंगे और फॉरेन पॉलिसी और इकोनॉमी हम हाथ में रखेंगे। इस तरह पाकिस्तान में जमहूरियत की इब्तिदा हुई और आज तक यही कज़िया है। देखें, इसमें सियासतदानों की भी गलती है। मियां नवाज शरीफ को आप देखें या पीपल्स पार्टी के अदवार को देखें, तो अगर उनका कोई फॉरेन पॉलिसी पे कोई विजन है तो उनको चाहिए कि वो आर्मी के साथ एक जो और डिफरेंट फोरम्स हैं, कैबिनेट की डिफेंस कमेटी है और वो रस्मी और गैर रस्मी फोरम्स पे मिलते भी हैं, उनके साथ वो एक डायलॉग करें, उन्हें कन्विंस करें। तो ये एक गैप है और ट्रस्ट डेफिसिट है जिसके जरिए फिर पाकिस्तान का नुकसान होता है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, जारी बात है कि नुकसान तो मुल्क का ही होता है। अच्छा मलिक साहब, ये तो हमने कोशिश की कि बेनजीर भुट्टो के कत्ल को समझने की और उनको जो सिक्योरिटी रिस्क के हवाले से बात की गई। आप मेरे व्यूअर्स को ये बताना पसंद करेंगे मलिक साहब कि बेनजीर भुट्टो की सियासत कैसी थी? मतलब उन्होंने बहुत छोटी उम्र में अपने वालिद से बहुत कुछ सीखा और एक ग्लोबल इमेज था उनका, ऑक्सफोर्ड में पढ़ी और एक उन्होंने जो, और फिर जो 2 दफा वजीर आजम रही, खातून वजीर आजम, उनका और उनकी हुकूमत को चलने भी नहीं दिया गया और दोनों दफा उनको हुकूमत को फारिग कर दिया गया। उनकी पॉलिटिक्स कैसी थी एज ए वुमेन, एज ए लीडर और एज ए डॉटर ऑफ जुल्फकार अली भुट्टो? मलिक साहब, मैं ये कहना चाहूंगा कि आजकल बड़ा माहौल बना हुआ है कि डायनेस्टिक पॉलिटिक्स, और ये देखें दुनिया भर में जब क़यादत होती है तो उसको बचपन से वो ग्रूम करके और वो तजर्बाकार जब क़यादत बनती है तो फिर उसको आप जाया कर दें तो उससे बड़ी बदकिस्मत कौम नहीं। अब जो लोग आए हैं वो कह रहे हैं हमें तो तजर्बा नहीं था, हमें तो पार्लिमानी निजाम में 3 महीने अमेरिका की तरफ ब्रीफिंग देनी चाहिए थी और हमें पता नहीं था। तो आप ये देखें कि नेहरू ने के वालिद ने उसकी तरबियत की और नेहरू ने जेल से इंदिरा गांधी को खतूत लिखे और उनके जो नेहरू का खत होता था सबसे पहले उसमें इंटरनेशनल पॉलिटिक्स होती थी, फिर कांग्रेस की पॉलिटिक्स होती थी इंडिया की, और थर्ड
पैराग्राफ में होता था कि ये किताबें तुमने पढ़नी है और अगली किताब लेटर में इसको रिव्यू करना। तो फिर जब वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर बने तो बचपन से इंदिरा गांधी ने ये राजनीति का माहौल देखा, पार्टी पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल इतनी बड़ी शख्सियात के साथ। तो जुल्फकार अली भुट्टो ने या कायदे आजम के साथ फातिमा जिन्ना की जो तरबियत हुई, तो जुल्फकार अली भुट्टो ने अपने बाप से ये चीजें देखी, फिर वो अयूब खान की काबीना में रहे, फिर उन्होंने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को जब वो शिमला मुआहदे में जा रहे हैं तो ये तक कहा, क्योंकि हम एक शिकस्त खुर्दा कौम है और तुम्हें मैं साथ लेके जा रहा हूँ, इतनी बड़ी इंटरनेशनल ट्रीटी हो रही है, लेकिन इस ओकेजन ये डिमांड करता है कि तुम्हारे चेहरे पे कोई स्माइल या हंसी मजाक की कोई कैफियत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम जख्म खुर्द हैं, हमारी कौम गम में डूबी है। तो इतना जब आप एक एक्सपोजर दें, और फिर वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी गई, वहां पे उन्होंने जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में उसमें स्टूडेंट यूनियन का इलेक्शन लड़ा, और उनके आलमी सतह पे जो उनकी जनरेशन के लोग थे, जिनमें आप देख लें अभी जस्टिन ट्रूडो है, उनके वालिद साहब थे, वो भुट्टो फैमिली के बड़े दोस्त थे, और जो पीटर गॉलब्रेथ जो सेनेटर रहे अमेरिका के, और आलमी शख्सियात जो इस वक्त ब्रिटिश पॉलिटिक्स में भी हैं, वो उनके हम असर थे। तो उनको एक इंटरनेशनल एक्सपोजर मिला, और वो खातून भी थी। फिर उनकी स्ट्रगल स्टार्ट होती। देखिए पहला टेस्ट केस क्या है जिसमें उन्होंने प्रूव किया कि वो लीडर है। जुल्फकार अली भुट्टो के बेटों ने वायलेंस की राह अपनाई। उन्होंने ये कहा कि इस वक्त हम पाकिस्तान की रियासत से बदला देंगे, अफगानिस्तान चले गए, और वो उनको गुमराह किया गया, और उन्होंने अल जुल्फकार एक तंजीम बनाई। तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने इससे इख्तलाफ किया, इस अप्रोच से, कि हम पॉलिटिकल पार्टी हैं और हमारी पॉलिटिकल स्ट्रगल होनी चाहिए, और हम ज़िया-उल हक की गवर्नमेंट के खिलाफ हैं, स्टेट के खिलाफ नहीं है। हम ज़िया-उल हक के खिलाफ हैं, हम पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ नहीं। तो इन दो अप्रोचेस की वजह से फिर आर्मी ने उनको ये उनके साथ डायलॉग करना मुनासिब समझा, और उनकी राह से रुकावटें भी खत्म की। तो ये एक बड़ी मेच्योर पॉलिटिकल अप्रोच थी। दूसरी जो बात थी कि जब जुल्फकार अली भुट्टो जेल में थे तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मोहतरमा नुसरत भुट्टो ने मिलने गई। तो उस वक्त आखिरी मुलाकातों में जुल्फकार अली भुट्टो ने नुसरत भुट्टो से पूछा कि पीछे पार्टी की क्या सूरत हाल है। तो नुसरत भुट्टो ने ये जवाब दिया कि आप कौन सी एक ऐसी ऑर्गेनाइज पार्टी छोड़ के गए हैं जो कम्युनिस्ट पार्टी है, या जो डेमोक्रेट है, या रिपब्लिकन है, या कांग्रेस है। वो तो एक तरह हौच पौच है, एक हजूम है। और उसके अंदर उसी वक्त जब वो जेल में ही थे तो मौलाना कौसर नियाजी और जितने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के अंकल से, उन्होंने हफीज पीरजादा से लेके जतोई खर अपनी राय आखिरी दिनों में मूवमेंट में ही तबाह कर दी थी। तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की लीडरशिप का टेस्ट केस उस पार्टी को जो शैम्बल्स में थी और वर्स्ट डिक्टेटरशिप थी, वहां उन्होंने पॉलिटिकल स्ट्रगल के जरिए पार्टी को ऑर्गेनाइज किया। और उस वक्त बड़ी तनकीद हुई कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो अपने अंकल्स जो उनके ग्रे हेयर वाले हैं, तजर्बाकार हैं, उनको अपने एडवाइजरी टीम में उन्होंने शामिल किया। तो ये भी उनकी एक मेच्योर अप्रोच थी, और पार्टी को दोबारा उन्होंने फाइट बैक करके पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम पार्टी में बनाया। और चौथी उनकी जो स्ट्रेट थी कि उस वक्त जब भी डिक्टेटरशिप आती है, ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हो चुका था, तो एथनिक पॉलिटिक्स, कौम प्रस्तों की बड़ी सियासत थी। सिंध के अंदर जीए सिंध, बलोचिस्तान, तो फेडरेशन की अलामत करके उभरी, और नारा लगता था कि चारों सूबों की जंजीर बेनजीर बेनजीर। तो गिलगित चतराल से लेके सिंध, बलोचिस्तान और पंजाब में उनकी बड़ी सी तो फेडरेशन की वो अलामत थी। और उसके उनके जाने के बाद हमारी आज जब मैं और आप ये बात कर रहे हैं तो नवाज शरीफ को, नून लीग को पंजाब का लीडर समझा जाता है, पीपल्स पार्टी सिंध तक मजबूत हो गई है। तो हमारी फेडरेशन कमजोर हुई है पोस्ट मोहतरमा बेनजीर भुट्टो। अब पाकिस्तान में कोई भी ऐसी सियासी जमात नहीं बशमूल पीपल्स पार्टी की जो मुल्क गिर जमात और जो फेडरेशन की नुमाइंदगी करती है। बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये एक इस वक्त लम्हा है कि किसी भी सियासी जमात को फेडरेशन की पार्टी नहीं कहा जाता, क्योंकि वो सारे जो हैं वो अपने अपने सूबों में चले गए हैं और इसी तरह एक चीज चल रही है। अगर ताहिर मलिक साहब थोड़ा सा अगर आप हमें बेनजीर की सियासत के हवाले से अगर थोड़ा फॉरेन पॉलिसी के हवाले से कोई बताएं, खासकर भारत के साथ वो किस तरह के ताल्लुकात चाहती थी, क्या उनको हटाए जाने में क्या ये भी वजह थी कि वो भारत के साथ, क्योंकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर्स हमेशा एक
سافٹ اپروچ لیتے رہے ہیں انڈیا کے حوالے سے. سو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی فورن پالیسی اپروچ بینظیر بھٹو کی کس طرح کی تھی؟ جی ملک صاحب. دیکھیے اس وقت جب 90s میں محترمہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف آئے ہیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ بڑی اسٹرانگ ایک ریزسٹنس موومنٹ کشمیر میں چلی, جو ان کے گورنر تھے جاگ موہن, اور وہاں پہ پھر گورنر رول لگانا پڑا. جو پریزنٹ موومنٹ ہے اس کی ابتدا 90s میں ہوئی, ویسے تو 48 سے پہلے تھی. تو محترمہ بے نظیر بھٹو اور آرمی جو ہے کشمیر اور انڈیا پالیسی میں ایک پیج میں تھے, کیونکہ آرمی نے ریئلائز کیا کہ بے نظیر کے سٹیچر کی لیڈر اگر کشمیر پہ دنیا میں بات کرے گی تو اس کا امپیکٹ آئے گا. اور اس کی میں مثال یہ دوں کہ انہوں نے اس پہ لکھا بھی نیو یارک ٹائم اور ان اخبارات میں کشمیر پہ. یو این کے اندر ان کی سپیچز بڑی تھیں. اور تیسرا جو کاسابلانکا میں او آئی سی کا سمٹ ہوا, اس کا ڈرافٹ جب آیا تو اس میں کشمیر کا تذکرہ نہیں تھا, اور وہ فورن آفس کی بھی انہوں نے خوب اس میں کلاس لی, لیکن انہوں نے وہاں ایک مؤثر تقریر کی کاسابلانکا میں, اور او آئی سی مجبور ہو گئی کہ وہ دوبارہ کشمیر کا اس میں ڈالیں. لیکن جہاں تک ان کا مین جو ڈس ایگریمنٹ تھا اس کے فورن پالیسی پہ, وہ افغان پالیسی پہ تھا, اور دوسرا امریکہ کے ساتھ تعلقات. یہ ایک بڑا نفسیاتی مسئلہ ہو گیا ہے کہ جب ہمارے یہاں ڈکٹیٹرشپ آتی ہے تو وہ امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہوتے ہیں, اور ملٹیپل لیولز پہ ہوتے ہیں. ایک تو پینٹاگون کے ساتھ بھی ہوتے ہیں, وائٹ ہاؤس کے ساتھ بھی ہوتے ہیں, اور دونوں طرف ایک بھرپور تعاون آتا ہے. لیکن جب جمہوریت آتی ہے تو پھر جو پولیٹیکل ریلیشنز ہیں وہ بھی سٹرانگ ہوتے ہیں, اور سیاسی جماعتوں کے بھی سیاسی جماعتوں سے روابط ہوتے ہیں. تو جو ہمارے یہاں دفاعی ادارے ہیں وہ ذرا نروس ہو جاتے ہیں, اور وہ ایک کمپین چلاتے ہیں کہ یہ پاکستان کا سودا کر رہے ہیں, یہ تو سیکیورٹی رسک ہیں. وہ بھول جاتے ہیں جس طرح آپ جنرل مشرف نے, جنرل ضیاء الحق نے, جنرل یحییٰ نے, جنرل ایوب خان نے امریکہ کا پاکستان کی مفادات کے برعکس ساتھ دیا ہے. پاکستان کے کسی سیاستدان نے ایسا نہیں کیا. لیکن اس نروسنس میں, اور یہ ایک شیکسپیئر اینڈ ٹریجڈی ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں. اور دوسرا یہ سمجھتے ہیں کیونکہ سیاستدان ہمارے سب آرڈینیٹ ہیں, ملازم ہیں, تو میں خود گھر میں ایک چیز ڈیل کر رہا ہوں, لیکن میرا نوکر اگر ڈیل کرنا لگ پڑے ملے میں دوسروں سے تو مجھے یہ بات مائنڈ ہوتی ہے. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو فیصلے ہیں, اب یہ جو اختلافات تھا, اگر آپ دیکھ لیں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ڈان لیکس, آج اگر پیچھے مڑ کے دیکھیں تو اس وقت جو پولیٹیکل گورنمنٹس 90s کی یا ماضی کی کہہ رہی تھی فورن پالیسی پہ, وہ درست تھا یا دوسرا نقطہ نظر درست تھا. تو ملک میں میرا خیال ہے اس کو انا کی مسئلہ نہیں بنانا چاہیے. اور دوسرا کیونکہ سیاستدانوں میں وہ گلی محلے میں اپوزیشن کے عادی ہوتے ہیں, ان کا ایک پرسپیکٹو ہوتا ہے, بیانیہ ہوتا ہے, اور وہ اسٹریٹجی بناتے ہیں. تو آرمی کو چاہیے کہ, اور آرمی کا بھی بڑا تجربہ ہے دفاع میں اور ملٹری میں, وار میں, اگر یہ دونوں مل کے چلیں. چائنا کی ہمارے پاس کلاسک اگزامپل ہے کہ چیئرمین موزے تنگ کے بعد جو ان کی کمیونسٹ پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں اور جو چائنیز ملٹری ہے, وہ اتنی مؤثر پالیسی بناتے ہیں کہ پوری دنیا میں وہ اس طرح بھی. انڈیا کی مثال ہے, امریکہ کی ہے, تو ہمارے یہاں بھی یہ ہونا چاہیے. اور ابھی اس کی لیٹسٹ آپ کو مثال دیں, اب جو حالات ہیں, ہم سے سعودی عرب واپس پیسے مانگ رہا ہے, ہم چائنا سے لے کے دے رہے ہیں. تو اس وقت جب جنرل راحیل شریف صاحب چاہتے تھے کہ ہم اس میں کود پڑے سعودی عرب یمن کی لڑائی میں, تو پارلیمنٹ میں نواز شریف وزیر اعظم تھے اور تمام جماعتوں نے متفقہ قرارداد پیش کی کہ پاکستان کو اس جنگ میں نیوٹرل رہنا ہے. اب آپ سے یہ میں قوم سے سوال کرتا ہوں, اور بڑا اس کے اوپر تنقید ہوئی کہ دیکھیں جی سر, اب آج وہ فیصلہ ٹھیک تھا, اب ہم یہ سن رہے ہیں کہ وہاں سے جنرل راحیل شریف واپس آ رہے ہیں, انڈیا سے سعودی عرب کے روابط زیادہ ہو گئے ہیں, اور مڈل ایسٹ کی سچویشن جو ہے وہ بدل رہی ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں جو فورمز ہیں, پارلیمنٹ ہیں, جو سیاسی جماعتیں ہیں, وہ اتنی, ان کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کرپٹ ہیں, بیوقوف ہیں, لیکن ان کے اندر ایک وزڈم بھی ہے اور ان کے اندر ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی بھی ہے, اس سے بھی ریاست کو فائدہ اٹھانا چاہیے. مثلا محمد خان جنیجو نے اگر یہ کہا کہ روس نے طے کر لیا ٹائم لائن سے افغانستان سے نکلنا ہے, امریکہ نے طے کر لیا, ہم نے کب نکلنا ہے, تو یہ بڑا پرٹیننٹ کوسچن تھا. ہم ابھی تک اس کیچڑ اور دلدل سے نکل ہی نہیں پائے. بالکل صحیح.
بالکل صحیح ہے ملک صاحب. یہ تو ایک ظاہری بات ہے کہ ہم نے بینظیر بھٹو کی سیاست کا احاطہ کرنے کی کوشش کی ہے. آج جب بینظیر کی شہادت ہو گئی اور پھر پی پی کی 2008 سے 13 میں پاور رہے, ابھی بھی سندھ میں ان کی حکومت ہے, یہ دس از تھرڈ ٹائم. آپ ابھی آج کی پیپلز پارٹی کی سیاست کو کیا سمجھتے ہیں؟ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو ایک میچور سیاست کر رہے ہیں اور جو ان کی پارٹی کی لیگیسی ہے یا ان کے جو آباء و اجداد کی لیگیسی ہے وہ نظریاتی سیاست لے کے چل رہے ہیں جو ان کی پیپلز پارٹی کی نظریاتی سیاست ہے؟ ایک تو بات یہ کہ اب پاکستان میں نظریاتی سیاست کی گنجائش نہیں ہے. 1985 کے انتخابات کے بعد جو یہاں ماحول پیدا کیا وہ غیر نظریاتی تھا, لہذا پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی دونوں irrelevant ہو گئی کیونکہ نظریاتی سیاست نہیں. پیپلز پارٹی نے پریگمیٹک اپروچ کے تحت محترمہ بے نظیر بھٹو نے انہیں سمجھ آ گئی کہ یہ اب وہ پاکستان نہیں ہے کہ جو 70 والا تھا, 80s والا تھا, اور پھر انہوں نے اس پریگمیٹک اپروچ کے ذریعے سمجھوتے کر کے اور انہوں نے اپنی سیاست کو لے کے چلی. لیکن ان کے اندر دو بس تھے, ایک تو وہ اقتدار قربان کر دیتی تھی اور پارٹی بچا لیتی تھی, دوسرا پارٹی آرگنائزیشن کارکن سے تنظیم سے ان کا رابطہ تھا, تنظیم سازی کو بڑی اہمیت دیتی تھی, ورکرز کے کنونشن میں جاتی تھی اور سٹیج پہ جو ذوالفقار علی بھٹو کی طرح اس شہر کے عہدیدار بیٹھے ہوتے تھے اور ایم این اے ایم پی اے نیچے ہوتے تھے. تو اب ایک نیا ماڈل ہے پیپلز پارٹی کا, وہ یہ ہے کہ بھئی اقتدار بچا لیں اور پارٹی کی خیری, اور پارٹی جو ہے وہ بڑے بڑے محلات میں بلاول ہاؤس, زرداری ہاؤس تک محدود ہو گئی ہے. پارٹی کی تنظیم کو بھی اہمیت نہیں دی جا رہی, اور بلاول صاحب کا بھی براہ راست رابطہ جس طرح ہونا چاہیے وہ کارکنوں سے اس طرح نہیں ہے. ان کے ارد گرد ایک سیکیورٹی کا احسار ہے, یقیناً ان کو خدشات بھی ہیں, لیکن گھر کے اندر تو یا پارٹی آفس میں تو وہ مل سکتے ہیں. تو ان کے رابطے اس طرح نہیں ہیں جس طرح محترمہ بے نظیر بھٹو کے, ذوالفقار علی بھٹو کے ہیں. اور بلاول کی پولیٹیکل سٹرگل بھی وہ نہیں کہ ڈکٹیٹرشپ کے خلاف نہ وہ جیل گئے, نہ انہوں نے روڈ پہ مار کھائی, نہ ان کی سٹرگل ہے. جو ان کا پلس پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو ہمارے پاس لاٹ ہے ڈائناسٹک پالیٹکس کے میں سے جو بچے ہیں, مونس لائی ہے, مریم نواز صاحبہ ہیں اور حمزہ شہباز ہے, ان میں یہ سب زیادہ لائق ہیں. یہ شیخ زائد اسکول سے پڑھے ہیں, ان کی تربیت محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی پیٹ سے کی ہے. جب وہ پریگننٹ تھی, پرائم منسٹر تھی, تو اس وقت سے وہ ان کی تربیت ہو رہی ہے. انہوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو وقت گزارا اس میں گرومنگ ہوئی. پھر وہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں سے پڑھے ہیں, تو ابھی وہ اس میں جو پارلیمنٹ میں ان کی پرفارمنس رہی ہے یا جی بی میں انہوں نے کمپین کی ہے, یا کنٹینٹ ان کا بہت بہتر ہوتا ہے, اور اردو پہ بھی وہ غور کر رہے ہیں. لیکن اصل چیلنج یہ ہے کہ پنجاب میں کس طرح اور سندھ میں جو نئے جیالے پیدا نہیں ہو رہے. ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو نئے جیالے کریٹ کرتی تھی, تو جو یوتھ ہے اس کے ساتھ ان کا کوئی خاص لنک نہیں نظر آتا, اور جو اور نئے طبقات پاکستان کے سیاست میں آ رہے ہیں ان کے ساتھ وہ انٹریکٹ نہیں کر رہے. بالکل ٹھیک ہے طاہر ملک صاحب, آپ سے بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک بینظیر بھٹو کی شہادت کے حوالے سے جانا جائے, بینظیر بھٹو کی سیاست اور ان کی فورن پالیسی, اور آج جو ہے وہ پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے. یہ مختلف ہم نے سوالوں کو کور کرنے کی کوشش کی, اور آپ نے بڑے خوبصورت انداز سے بہت ہمیں ہسٹری اور کو جو ہے وہ کنٹمپریری سچویشن سے لنک کیا. آپ کے وقت کا بہت شکریہ اور آپ کے تجزیے کا بھی بہت شکریہ سر. بہت شکریہ.